आदाब ज़िंदगी। आदाब ख़ानेदारी, सफ़र के अहकाम, लिबास के आदाब और भी दीगर आदाब जानने के लिए देखिए तहज़ीबुल इस्लाम। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। एक मरतबा फिर तहज़ीबुल इस्लाम के इस नए एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। पिछले एपिसोड में ज़ालिमों के साथ बर्ताव करने के बारे में जाना था। उसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए आज मज़ीद मालूमात हासिल करेंगे। एक हदीस में मनक़ूल है कि अब्दुल गफ़्फ़ार इब्नुल क़सम ने हज़रत इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि आप बादशाह के पास जाने के बारे में क्या फरमाते हैं। फरमाया, तुम्हारे लिए अच्छा नहीं जानता। अर्ज़ की कि मेरा अक्सर मुल्क शाम जाना होता है, वहाँ के और लोग मुझे इब्राहिम इब्न वलीद के पास ले जाया करते हैं। हज़रत ने इरशाद फरमाया कि बादशाहों और हाकिमों के पास जाने से 3 बातें पैदा होती हैं। अव्वल दुनिया की मोहब्बत, दूसरे मौत को भूल जाना, तीसरे जो कुछ खुदा ने इनायत फरमाया पर राज़ी और काने न होना। अब्दुल गफ़्फ़ार ने अर्ज़ किया, या इब्न रसूलुल्लाह, मैं एक बाल बच्चेदार आदमी हूँ और इस मुल्क में नफ़ा की गरज से तिजारत को जाया करता हूँ। चुनांचे हज़रत ने उसके नफ़ा की कोई और सूरत तजवीज़ फरमा दी। हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम से मनक़ूल है कि जो शख्स ज़ालिम बादशाह की हुकूमत से राज़ी हो जाए और उसकी इमदाद करे, वो उसके ही दोस्तों में महसूब होगा। हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि मेरी उम्मत के 2 गिरोह हैं, उनके अच्छे होने में तमाम उम्मत की बेहतरी है और उनके बुरे होने में सारी उम्मत की खराबी है। अव्वल फुक़हा, दूसरे सलातीन। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस उम्मत में से जो हमारी इमामत का एतक़ाद रखते होंगे, उन सब के लिए नजात की उम्मीद है, मगर 3 किस्म के लोग उससे मुस्तस्ना हैं। अव्वल वो ज़बरदस्त जो अपने ज़ेर दस्तों और रियाया पर जुल्म करता हो, दूसरे वो शख्स जो दीन में बिदअत पैदा करता हो, तीसरे वो शख्स जो अलानिया फिस्क़ व फुजूर करता हो। नीज़ फरमाया कि 3 शख्स ऐसे हैं कि उनसे जो झगड़ा करेगा वो ज़लीलो ख़ार होगा। अव्वल बाप, दूसरे बादशाह, तीसरे कर्ज़ ख़्वाह। हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि बादशाह दुनिया में सबसे ज़्यादा बेवफा हैं और उन्हीं के सबसे कम दोस्त। हदीस हसन में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि जिस शख्स को लोगों की हुकूमत मुयस्सर और वो अदालत कमर बांध ले, अपनी क़यामगाह का दरवाज़ा खुला रहे और पर्दा उठा दे के हर कस व नाकस उसके पास बेरोक टोक आए और वो सबकी दाद फरियाद सुने, तो खुदा ताला पर लाजिम है कि क़यामत के दिन उसके खौफ को अमन से बदल दे, उसको बहिश्त में दाखिल कर दे। दूसरी हदीस में फरमाया कि जब खुदा ताला को रइयत की बेहतरी मंजूर होती है तो उनके ऊपर मेहरबान बादशाह मुसल्लत फरमाता है और उसे मुनसिफ वज़ीर इनायत फरमाता है। बिसनद मुतबर हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि खुदावंद आलम फरमाता है, मैं ही ऐसा खुदा हूँ जिसके सिवा कोई और खुदा नहीं है। मैंने बादशाहों को पैदा किया है और मेरे ही हाथ में उन सब के दिल हैं। जो गिरोह मेरे मुती होते हैं, उनके बादशाहों के दिलों को उन पर मेहरबान कर देता हूँ और जो नाफरमानी करते हैं, उनके बादशाहों के दिलों को उनके बरखिलाफ पुरगज़ब कर देता हूँ। लिहाजा जब बादशाहों की तरफ से जौर व जफा देखो तो उनको बुरा भला कहने में अपना वक्त मत ज़ाय करो, बल्कि मेरी तरफ रुजू करो और तौबा करो, ताकि मैं उनके दिलों को तुम पर मेहरबान कर दूँ। दूसरी हदीस में फरमाया कि जिस वक्त खुदा ताला ने बहिश्त को पैदा किया, ये इरशाद फरमाया कि मैं अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम खाता हूँ कि मुफस्सला ज़ेल आदमियों को कभी बहिश्त में दाखिल न करूँगा। अव्वल जो हमेशा शराब पीते हैं, दूसरे चुगलखोर, तीसरे दयव्वुस, चौथे ज़ालिमों की तरफ से लोगों की वो मारपीट करने वाले, 5वें कब्रें उखाड़ने वाले, 6ठे चूंगी का महसूल वसूल करने वाले, 7वें क़त्ल रहम करने वाले, 8वें वो लोग जो मसला जबर के कायल हैं। एक और हदीस में फरमाया कि जो शख्स बतरीक़े नाहक किसी गिरोह का सरदार बन जाएगा और उन पर काबू पा लेगा, खुदा ताला उसको एक एक दिन के एवज़ 1000 बरस जहन्नम में रखेगा। उसके बाद मैदान हश्र में वो इस तरह लाया जाएगा कि उसके हाथ गर्दन में बंधे होंगे। फिर अगर खुदा ताला के हुक्म के मुताबिक
ان کے درمیان حکم کیا ہے یعنی عدل کیا ہے تو اس کو چھوڑ دیا جائے گا، اور اگر ان پر ظلم کیا ہوگا تو پھر جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ جو شخص مسلمانوں کا حاکم ہو جائے اور ان کے اموال کی طرف متوجہ نہ ہو، خدا تعالیٰ بھی اپنی رحمت اس سے ہٹا لے گا اور اس کی پرواہ نہ کرے گا۔ حضرت امیر المومنین صلوات اللہ علیہ سے منقول ہے کہ جو حاکم لوگوں کو ان کاموں سے روکے جن کے متعلق وہ اس کے حضور میں عرض داشت پیش کرے، خدا تعالیٰ قیامت کے دن اس کی حاجتیں پوری نہ کرے گا، اور وہ کوئی شے ان سے بطور ہدیہ اور تحفہ کے لے گا تو یہ سمجھا جائے گا کہ گویا اس نے مال غنیمت میں سے چوری کی ہے، جو چوریوں میں سب سے بدتر ہے، اور اگر کسی سے رشوت لے گا تو یہ سمجھا جائے گا کہ شرک کا مرتکب ہوا جس کی معافی ہی نہیں۔ معتبر حدیث میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ خدا تعالیٰ نے پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر کے پاس جو ایک ظالم بادشاہ کی سلطنت میں رہتے تھے یہ وحی بھیجی کہ تم جا کر اس بادشاہ سے کہہ دو کہ میں نے اس واسطے تجھے بادشاہ نہیں کیا کہ تو لوگوں کو قتل کرے اور ان کا مال چھین لو، بلکہ میں نے تجھے اس لیے بادشاہ کیا ہے کہ مظلوموں کو مجھ سے فریاد کرنے کی نوبت نہ آئے، کیونکہ میں مظلوموں کی داد رسی ضرور کرتا ہوں، خواہ وہ کافر ہی کیوں نہ ہو۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے منقول ہے کہ جہنم میں ایک پہاڑ ہے جس کا نام سودا ہے، اور اس پہاڑ میں ایک میدان ہے جس کو صقر کہتے ہیں، اور ایک کنواں جس کا نام حب ہے۔ جس وقت اس کنویں کو کھول دیا جاتا ہے تو تمام اہل جہنم اس کی گرمی سے چیخ اٹھتے ہیں، اور یہ کنواں ظالموں کے لیے مخصوص ہے۔ دوسری روایت میں محمد ابن اسماعیل ابن بزیع سے منقول ہے کہ حضرت امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ بادشاہوں کے دربار میں ایک گروہ خدا کا بھی ہوتا ہے جن کو پروردگار عالم دین حق عطا فرماتا ہے، شہروں پر اختیار دیتا ہے کہ اس کے دوستوں کو نقصانات اور جور و جفا سے بچائیں اور مسلمانوں کے کاروبار درست کر دیں اور مومنوں کی بدحالی میں ان کے پشت پناہ بنیں اور ہمارے شیعہ ان کا توسل ڈھونڈیں۔ خدا تعالیٰ اسی گروہ کے سبب سے مومنوں کے خوف کو امن سے بدل دیتا ہے۔ یہ لوگ ظالموں کی سلطنت میں راہ راست پر چلنے والے اور حق پر ثابت قدم رہنے والے، اور زمین پر خدا کی امان ان کے نور سے اہل آسمان کو اسی طرح روشنی پہنچتی ہے جس طرح ستاروں سے اہل زمین کو قیامت کے دن کے نور سے میدان محشر منور ہو جائے گا۔ یہ گروہ بہشت کے لیے پیدا ہوا ہے۔ اگر تم بھی اس گروہ میں محسوب ہونا چاہتے ہو تو ہمارے خالص شیعوں کو خوش رکھا کرو۔ حدیث صحیح میں حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام اور حدیث معتبر میں حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہے کہ جو شخص کسی ایسے آدمی کی حاجت بادشاہ یا حاکم تک پہنچا دے جو اپنی حاجت خود اس تک نہ پہنچا سکتا ہو، خدا تعالیٰ قیامت کے دن اس کے قدم پل صراط پر قائم کر دے گا۔ معتبر حدیث میں منقول ہے کہ حمیری نے حضرت صاحب الامر علیہ السلام کی خدمت میں ایک عرضی لکھی کہ ایک شخص متولی اوقاف ہے اور اس میں تصرف کرنا جائز جانتا ہے اور بے دھڑک مال وقت اپنے صرف میں لاتا ہے۔ مجھے کبھی کبھی اس کے گاؤں میں وارد ہونے کا اتفاق ہوتا ہے، اگر میں اس کا کھانا نہ کھاؤں تو مجھ سے دشمنی کرتا ہے اور کبھی کبھی میرے لیے ہدیہ و تحفے بھی بھیج دیتا ہے۔ حضرت نے اس کے جواب میں لکھا کہ اگر اس مال وقف سے سوا جس پر اس کا قابو ہے اس کے پاس کچھ اور مال یا صورت معاش ہے تو اس کا کھانا کھایا کرو اور اس کا تحفہ بھی لے لیا کر، اور اگر سوا اس کے مال حرام کے اور کچھ اس کے پاس نہیں ہے تو نہ اس کا کھانا کھاؤ نہ اس کا تحفہ قبول کرو۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ 3 قسم کی دعائیں خدا تعالیٰ کی درگاہ سے کبھی رد نہیں ہوتی: نیک اولاد کے حق میں باپ کی دعا، اور بد اولاد کے خلاف باپ کی بد دعا، ظالم کے خلاف مظلوم کی بد دعا، اور ظالم سے بدلہ لینے والے کے حق میں مظلوم کی دعا، اس مومن کے حق میں جو ہم اہل بیت کی دوستی کے سبب کسی حاجت مند مومن کو اپنے مال سے مدد دے، اس محتاج مومن کی دعا، اور جو شخص باوجود اپنی قدرت اور دوسرے مومن کی احتیاج کے اس کی امداد سے انکار کر دے، اس کے برخلاف محتاج کی بد دعا۔ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہے کہ خدا تعالیٰ فرماتا ہے میرا غصہ اور غضب 2 قسم کے آدمیوں پر سخت اور شدید ہے، ایک ظالم پر جو ظلم کرتا ہے، دوسرے اس شخص پر جو میرے سوا کسی اور سے طالب امداد ہوتا ہے۔ دوسری حدیث میں منقول ہے کہ خدا تعالیٰ فرماتا ہے میں اس شخص کی دعا ہرگز قبول نہیں کرتا جس کے ذمے کسی کا مظلمہ ہو۔ حضرت امیر المومنین علیہ السلام سے منقول ہے کہ اصل ظالم، مددگار ظالم اور جو شخص اس کے ظلم سے راضی ہو، تینوں شریک گناہ ہیں۔
हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से मनक़ूल है कि जो शख्स किसी पर जुल्म करता है, खुदा ताला किसी और को मुसल्लत कर देता है कि उस पर या की औलाद पर वैसा ही जुल्म करे। दूसरी हदीस में फरमाया कि जो शख्स किसी मोमिन का हक रोक लेगा, खुदा ताला क़यामत के दिन उसको 500 बरस तक एक जगह ठहराएगा, यहाँ तक कि उसके पसीने से नदियाँ जारी हो जाएंगी और मुनादी निदा करता होगा कि ये वो जालिम है जिसने खुदा का मुकर्रर किया हुआ हक न दिया था। उसके बाद 40 रोज तक उस पर मलामत की जाएगी, फिर हुक्म होगा कि अब उसको जहन्नम में ले जाओ। हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि सबसे बेहतर जिहाद ये है कि जब कोई शख्स सो कर उठे तो उसके दिल में किसी पर जुल्म करने का ख्याल ना हो। आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए शुक्रिया। खुदा हाफिज़। सिदरतुल मुंतहा।